बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 3 डाकू और 3 लड़कियों का वाक़या। दोस्तों, यह वाक़या बहुत ही अजीबो-गरीब वाक़या है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर सुनें। दोस्तों, इस वाक़ये को कुछ यूँ बयान किया जाता है कि एक मर्तबा 3 डाकू एक गांव में डाका डालने के लिए एक घर में घुसे। जब वह उस घर के कमरे में दाखिल हुए तो वहाँ पर 3 खूबसूरत और हसीन और जमील लड़कियाँ सो रही थीं। जब डाकुओं ने उनको अकेले देखा तो उनके दिल में शैतान ने शैतानगी पैदा कर दी और उन्होंने कमरे में अंधेरा किया और इन तीनों लड़कियों के साथ कमरे में ज़बरदस्ती जिना करना शुरू कर दिया। उस कमरे में अंधेरा इतना ज़्यादा था कि उन तीनों लड़कियों को उनकी पहचान ना हुई और वो तीनों डाकू भी उन लड़कियों की शक्ल को ना देख सके। तीनों बहनों से ज़बरदस्ती करके सब डाकू वहाँ से चले गए। कुछ दिनों के बाद वो तीनों डाकू एक गली में से गुज़र रहे थे। उस गली में मस्जिद थी और उस मस्जिद में इमाम साहब बयान कर रहे थे कि जिना इंसान पर एक ऐसा कर्ज है जो इंसान को हर हाल में अदा करना पड़ता है, लेकिन हाँ, अगर कोई इंसान अल्लाह के दरवाज़े पर सच्ची तौबा कर ले तो अल्लाह ताला उसके गुनाहों को मिटा देता है, लेकिन शर्त यही है कि तौबा सच्चे दिल से हो। इमाम साहब की यह बात उनके दिल को जा लगी। अब उन तीनों भाइयों में से एक ने कहा कि अगर किसी ने हमारी बहनों को हाथ लगाया तो हम उसकी जान ले लेंगे। दूसरे भाई ने कहा कि जो कर्ज हम पर है वो हर हालत में हमें करना पड़ेगा। तीसरे ने कहा कि गुनाह हमने किया है तो सज़ा हमारी मासूम बहनों को क्यों भुगतनी पड़ेगी। ऐसे भाई को जिंदा रहने से तो बेहतर है कि वह पानी में डूबकर मर जाए। अब तीनों को अपने गुनाहों का एहसास हो गया और उन्होंने एक दूसरे से कहा कि इसकी तलाफ़ी कैसे की जाए। वो तीनों मस्जिद की गली में परेशान होकर बैठ गए। उनमें से एक ने कहा कि इमाम साहब के पास जाकर मदद लेते हैं। इसके बाद वह मस्जिद के अंदर दाखिल हो गए और इमाम साहब को सारी सूरत हाल से आगाह कर दिया। इमाम साहब ने कहा कि अल्लाह ताला बड़ा गफूर रहीम है, अगर वह माफ़ करने पर आए तो कत्ल करने वालों को भी माफ़ कर देता है, लेकिन अगर पकड़ने लगे तो रेशम के धागे जितने गुनाह से भी पकड़ लेता है। लेकिन अगर तुम सच्चे दिल से उसके दरवाजे पर आए हो और तौबा करते हो तो वह गफूर रहीम है, तुम्हें ज़रूर माफ़ कर देगा। लेकिन अल्लाह पाक तुम लोगों को उस वक्त तक माफ़ नहीं करेगा जब तक वो 3 बेगुनाह लड़कियां माफ़ नहीं करेंगी। तो वह तीनों लड़कियों की तरफ चल पड़े। चलते चलते वह उन तीनों लड़कियों के घर पहुंच गए। जब तीनों डाकू वहां पहुंचे तो उन्होंने दरवाज़ा खटखटाया। वो एक बहन बाहर आई, दरवाज़ा खोला और पूछा कि तुम कौन हो और यहाँ पर क्या करने आए हो। उन तीनों में से एक ने कहा, एक ज़रूरी काम था, आज उसको पूरा किए बिना हमें सुकून नहीं आ रहा। उनकी बातों से लड़की को तसल्ली मिली और वह उन तीनों को अंदर ले गई। जब वो अंदर दाखिल हुए तो बाकी 2 बहनें रो रही थीं। तो उन्होंने पूछा कि तुम क्यों रो रही हो, क्या तुम्हारे माँ बाप नहीं हैं? तो उन्होंने कहा कि हमारा एक बुज़ुर्ग बाप था, एक रात वह किसी काम से बाहर गया तो 3 डाकुओं ने हम पर हमला कर दिया और तीनों को अकेला पाकर हमारे साथ ज़बरदस्ती की। और जब यह खबर हमारे बूढ़े बाप ने सुनी तो वो यह बात बर्दाश्त ना कर सके और उसी वक्त इस दुनिया से रुखसत हो गए। यह सुनकर उन तीनों में से एक बोला, क्या तुम उन तीनों आदमियों को जानती हो जिन्होंने तुम्हारे साथ ये जुल्म किया है? तो उन तीनों ने कहा, अंधेरे कमरे में जब उन्होंने हमसे ज़बरदस्ती किया
تو ہم ان کی شکل نہ پہچان سکیں۔ اگر آج وہ ہمارے سامنے آ جائیں اور ہم ان کو پہچان لیں تو ہم ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیں گے، اور اس کے بعد ہم اپنے پیٹ میں پلتے ہوئے بچوں کو بھی ختم کر دیں گے جن کے نامعلوم باپ کا کردار ایسا تھا۔ تو بچے بڑے ہو کر بہت بڑے مجرم بنیں گے۔ یہ سن کر ان تینوں میں سے ایک ڈاکو نے کہا، اس رات تم سے زبردستی جینا کرنے والے ہم تینوں ہی تھے۔ یہ سن کر ان تینوں بہنوں کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی، اور ایک بہن نے خنجر اٹھایا اور ایک ڈاکو کی گردن پر رکھ دیا اور کہا، تمہاری وجہ سے ہم نے اپنے بوڑھے باپ کو کھو دیا اور ہمارے کردار کو تم نے خاک میں ملا دیا۔ اب تمہارا اس دنیا میں رہنے کا کوئی حق نہیں۔ دوسرے بھائی نے کہا، واقعی ہم سے بہت بڑا گناہ ہوا ہے، لیکن ہم اس کی تلافی کرنے کے لیے تمہارے پاس آئے ہیں۔ اگر ہم اپنے گناہوں کی توبہ نہ کرتے تو ہم دوبارہ اس گھر میں کیوں آتے اور اپنے گناہ کے بارے میں بھلا تم کو کیوں بتاتے؟ یہ سن کر لڑکی نے کہا کہ تم اپنی غلطی کی اصلاح کیسے کر سکتے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم تینوں تم تینوں بہنوں سے شادی کریں گے اور اس طرح ہم اپنے بچوں کو ایک باپ کا نام دیں گے۔ پھر وہ لڑکیاں بھی اس بات پر راضی ہو گئی اور ان سے شادی کرنے کے لیے تیار ہو گئی۔ لیکن تھوڑی دیر کے بعد ان ڈاکوؤں میں سے ایک ڈاکو نے کہا، ہم نہیں جانتے کہ ہم میں سے ایک ڈاکو کا بچہ کس لڑکی کے پیٹ میں پل رہا ہے۔ یہ بات سن کر سب پریشان ہو گئے، لیکن تھوڑی دیر سوچنے کے بعد انہوں نے کہا، ہم امام مسجد کے پاس چلتے ہیں اور ان سے اس مسئلے کا حل پوچھتے ہیں۔ پھر ان میں سے ایک نے کہا کہ ہم امام صاحب کو یہاں بلا لیتے ہیں۔ ان دونوں نے اس کی بات پر اتفاق کر لیا۔ پھر ایک ڈاکو امام صاحب کو لے کر حاضر ہوا اور امام صاحب کو تمام صورتحال سے آگاہ کر دیا۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد امام مسجد نے ان تینوں ڈاکوؤں کو ایک قطار میں کھڑا کر دیا اور پھر ایک لڑکی سے کہا کہ تم ان تینوں کے سینے سے ناک لگا کر خوشبو سونگھو، کیونکہ جب تمہیں ان تینوں کے قریب جاؤ گی تو تمہیں ایک عجیب و غریب خوشبو محسوس ہوگی، کیونکہ ہر مسلمان چاہے کتنا ہی گناہ گار کیوں نہ ہو، اگر اس نے نبی کا کلمہ پڑھ لیا ہو تو اس کے جسم سے ایک عجیب و غریب خوشبو نکلتی ہے، اور وہ خوشبو ہر بندے میں مختلف ہوتی ہے۔ اور جب تم ان تینوں میں سے خوشبو سونگھو گی تو تمہیں محسوس ہوگا کہ اس دن کون سا ڈاکو تمہارے قریب آیا تھا۔ یہ سن کر وہ تینوں بڑے حیران ہوئے۔ پھر ایک لڑکی تینوں کے قریب گئی اور خوشبو سونگھنے کے بعد کہا، امام صاحب، مجھے پتہ چل گیا ہے، اس رات یہی نوجوان میرے قریب آیا تھا۔ پھر امام صاحب نے اس لڑکی اور لڑکے کو علیحدہ بٹھا دیا اور پھر دوسری لڑکی کو حکم دیا کہ دونوں میں سے چیک کر لو اور پھر بتاؤ کہ ان میں سے کون سا شخص تھا جو تمہارے قریب آیا تھا۔ پھر اس لڑکی نے خوشبو سونگھی تو کہا کہ امام صاحب، یہ دوسرا آدمی ہے جس سے وہی خوشبو آ رہی ہے جو اس رات اس سے زبردستی کرتے وقت اس کے جسم سے آئی تھی۔ امام صاحب نے اس کو بھی علیحدہ بٹھا دیا اور پھر تیسری لڑکی کو کہا کہ آخری نوجوان تمہارا گناہ گار ہے۔ امام صاحب کی عقل مندی دیکھ کر وہ بڑے متاثر ہوئے۔ پھر امام مسجد نے ان تینوں کا نکاح پڑھا دیا اور پھر تینوں اپنی غلطی کی تلافی کر کے ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے، اور جب 1 سال بعد تینوں کے بچے پیدا ہو گئے تو ان کی شکلیں اپنے اپنے باپ پر تھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیکی کی راہ پر چلائے اور برے کاموں سے بچائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کر دیجیے گا اور
ऐसी ही और भी वीडियोस देखने के लिए